जी डायरी के मोअज़्ज़ज़ सामाईन, आपको इस नई वीडियो में हम खुशामदीद कहते हैं। सामाईन, इंसान ने जब से होश संभाला है उसने अपने ज़मीनी सफ़र का आगाज़ कर दिया। उसने अपने खलाई सफ़र को शुरू किया। उसने अपनी ज़रूरत के मुताबिक हर वो चीज़ बनाई जिसकी उसे ज़रूरत थी। और सामईन, आज हम जिस साइंस के अजूबे की बात करने जा रहे हैं उसका नाम है जेम्स वेब फ्लाई दूरबीन। इंसान की एक बहुत अनोखी और बहुत कीमती इजाद जिस पर उसने सामईन $10 अरब की जेम्स वेब खलाई दूरबीन की लॉन्चिंग को आज 1 साल मुकम्मल हुआ। और इस 1 साल के अरसा में इंसान ने इससे क्या फ़ायदा हासिल किया, आइए देखते हैं इस छोटी सी रिपोर्ट में। ये दुनिया के लिए $10 अरब का तोहफा था। ऐसी मशीन जो इस कायनात में हमें हमारी हैसियत से रोशनास कराने वाली थी। आज से 1 बरस कबल जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप क्रिसमस के मौके पर लॉन्च की गई थी। इसकी मनसूबाबंदी, डिज़ाइनिंग और तैयारी में 3 दहाइयाँ लगी थी। कई लोगों को इस हवाले से खदशात थे कि मशहूर ज़माना हबल स्पेस टेलीस्कोप की जानशीन कहलाई जाने वाली ये दूरबीन क्या वाकई वक़्त पर पूरा उतर सकेगी। हमें इसकी लॉन्च के बाद कुछ महीने इंतज़ार करना पड़ा, जिस दौरान इसका शानदार 6.5 मीटर कतर वाला शीशा खुला और इसने खुद को फोकस किया। इस दौरान इसके दीगर सिस्टम्स भी टेस्टिंग और कैलिब्रेशन से गुजरते, मगर फिर ये बिल्कुल वही चीज़ साबित हुई जो कि कहा जा रहा था। अमेरिका, यूरोप, कनाडा के खलाई इदारों ने जुलाई में इसकी पहली रंगीन तस्वीर जारी की। जेम्स वेब टेलीस्कोप के बारे में आप सबसे पहले जो चीज़ नोट करेंगे वो ये है कि ये एक इंफ्रारेड टेलीस्कोप है। ये आसमान को रोशनी की तूल मौज में भी देख सकती है जो हमारी आँख नहीं देख सकती। माहिरीन फल्कियात इसके मुख्तलिफ कैमरों का इस्तेमाल करते हुए कायनात के मुख्तलिफ हिस्सों का जायज़ा लेते हैं, जैसा कि गैस और धुएं के इस बुलंदोबाला टावर का। ब्लेजर ऑफ ग्लेसिस या तख्लीक के सतून कहलाने वाले ये मीनार हबल स्पेस टेलीस्कोप का की पसंदीदा हदफ थे। उनकी वसत का अंदाज़ा इस बात से लगाएं कि अगर आप रोशनी की रफ्तार से भी चल सकें तो आपको इस पूरी जगह से गुजरने में कई बरस लगेंगे। निबोला ज़मीन से 1,61,000 नूरी बरस दूर है और यहाँ हज़ारों सितारे पैदा हो चुके हैं। इस मंजर को कॉस्मिक गल्फिक्स या कायनाती पहाड़ियाँ कहा जाता है। ये सितारों की पैदाइश की एक नर्सरी कैरियाना निबोला का एक कोना है। यहाँ मौजूद इन बादलों की ऐसी साख्त इस तेज़ अल्ट्रावाइट शुआओं और हवाओं की वजह से है जो नौज़ायद और इंतहाई गर्म सितारों की जानिब से आती है। और इसका एक तरफ से दूसरी तरफ का फासला 15 नूरी साल का है। एक नूरी साल तकरीबन 94.6 खरब किलोमीटर के बराबर होता है। कार्टवेल गैलेक्सी, दाईं जानिब मौजूद ये गैलेक्सी कहकशां मशहूर स्विस फर्टलज़ोइकी ने 1940 में दरियाफ्त की थी। किसी ढीले के पहिए जैसा इसका डिज़ाइन एक और कहकशां से बिल्कुल सामने से टकराने की वजह से है। इस गैलेक्सी का कतर
1,45,000 نوری سال ہے۔ جیمز ویب صرف اس کائنات کی وسعتوں میں ہی نہیں دکھتی، بلکہ یہ ہمارے اپنے نظام شمسی میں موجود چیزوں کا بھی مشاہدہ کرتی ہے۔ یہ ہماری سورج سے 8واں سیارہ نیپچون اپنے رنگز کے ساتھ ہے۔ اس کے گرد موجود چھوٹے سفید نقطے اس کے چاند ہیں، اور جبکہ اوپر موجود ایک کونوں والے ستارہ نما چیز بھی ایک چاند ہے جس کا نام ٹائٹنس ہے۔ یہ ایک نیپچون کی سب سے بڑی سیٹلائٹ ہے۔ اس پر نظر آ رہے کونے دراصل جیمز ویب کے شیشوں کے ڈیزائن کی وجہ سے ہیں۔ اورائن رات کے آسمان پر نظر آنے والے سب سے مشہور خطوں میں سے ہے۔ زمین سے 1350 نوری برس دور موجود اس خطے میں نئے ستاروں کی پیدائش ہوتی ہے۔ جیمز ویب کی لی گئی تصویر میں اورائن بار نامی جگہ نظر آ رہی ہے، جو گیسز اور دھول کی ایک دیوار۔ رواں سال کی سب سے اہم خلائی خبروں میں سے ایک ناسا کا سیارچے ٹائمور فورس سے ایک خلائی جہاز ٹکرانا تھا۔ مقصد یہ دیکھنا تھا کہ کیا ایسی کسی ٹکر سے 160 میٹر چوڑے اس خلائی پتھر کا راستہ تبدیل کیا جا سکتا ہے یا نہیں، تاکہ زمین کو ممکنہ طور پر خطرناک سیارچوں سے بچانے کی حکمت عملی کی آزمائش کی جا سکے۔ جیمز ویب نے اس ٹکر کے باعث بکھرنے والے 1000 ٹن ملبے کی تصویر یہ لی۔ اس سال جیمز ویب کی لی گئی سب سے دلچسپ تصویر میں سے ایک تھی WR در حقیقت وولف رائٹ کا مخفف ہے، جو اپنی زندگی کے خاتمے کے قریب پہنچ چکے ستاروں کی قسم ہوتی ہے۔ وولف رائٹس ستارے گیسز خلا میں خارج کرتے ہیں، اور ان کے قریب ایک ستارہ جو تصویر میں موجود نہیں ہے، وہ ان ہواؤں کو جوڑ کر دھواں بنا رہا ہے۔ آپ جو دھوئیں کے خول باہر نکلتے ہوئے دیکھ رہے ہیں، وہ 100 کھرب کلومیٹر تک باہر نکلے ہوئے ہیں، جو ہماری زمین اور سورج کے درمیان فاصلے سے 70,000 گنا زیادہ ہیں۔ M74 کہلانے والی فینٹم گلیکسی کو اس کے شاندار کماؤ دار بازوؤں کے لیے جانا جاتا ہے۔ یہ زمین سے تقریباً 3 کروڑ 20 لاکھ نوری برس دور برج ہوت یا پائس میں ہے، اور اس کا رخ ہماری زمین کی جانب ہے، جس کی وجہ سے جیمز ویب کو اس کے بازوؤں اور اس کی ساخت کا بہترین اندازہ ہوتا ہے۔ اس ٹیلیسکوپ کے ڈیٹیکٹرز گیس اور دھوئیں کے باریک لہروں کو بھی بآسانی دیکھ پاتے ہیں۔